बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के हालात जो से हैं बदस्तूर ख़राबी की तरफ ही जा रही हैं। जो ख़बरें पाकिस्तान से आ रही हैं, अगर उसके ऊपर हम तजिया करते हैं तो सिर्फ एक अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता है। हालात इतने बुरे होते जा रहे हैं कि सन 71 का के जो वाक़यात थे, मुझे याद है कि वो शायद उससे भी बदतर जो है हालात हैं वो इस खित्ते में नज़र आ रही हैं। सन 71 में तो एक साजिश उससे 10-12 साल पहले बुनी गई थी 62 से, कि अयूब खान के ने बुनी, और वो फिर उसको उनका था कि हम बंगालियों का बोझ क्यों उठाएं। उनको ये ख्याल था, ये होता है अक्सर कि जब इकट्ठे होते हैं, भाई होते हैं, जो एक बड़ा होता है या जो कमा रहा होता है बज़ाहिर, वो समझता है कि दूसरा वाला भाई जो है ना ये मेरे पे बोझ बन चुका है, तो उससे वो जान छुड़ाने की कोशिश करता है। और यही हालात पाकिस्तान के हुए, हालांकि ये गलत फहमी थी। आज वही भाई जिससे हम जान छुड़ा रहे थे, पाकिस्तान से कई गुना आगे तरक्की कर चुका है, एक इकनॉमिकली और हर तरह से, जिसे कहेंगे दुनिया में इज्जत भी है उसकी, उसने अपने आप को बना लिया। आज पाकिस्तान के जो हालात कायम है, ये उन्हीं लोगों का के कारनामे हैं जिन लोगों ने बंगाल को अलग करने की साजिश की और फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता और मुल्क पे कब्जा किया। उन्होंने 71 के बाद 71 में मुल्क को अलहदा किया ताकि वो वज़ीर आज़म मगरबी पाकिस्तान यानी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन जाए। बंगाल को तो निकाल ही देना था। उन्होंने जिस तरीके से लोगों की भर्तियाँ की, इदारे बर्बाद किए, वो इदारे बर्बाद होते होते आज एक भी इदारा ऐसा नहीं जिसे आप कहेंगे ये बड़ा ऑनेस्ट है, बड़े अच्छे तरीके से चल रहा है, ये उस तरह ही चल रहा है जैसे कायद आज़म चाहते थे। आज सूरत हाल ये है, ये तो जुल्फ़िकार भुट्टो ने किया, फिर उसके बाद नवाज शरीफ आया, बेनज़ीर आई, मुख्तलिफ लोग आए, सब लोग अपने लोगों को भर्ती करते रहे और भर्ती करते करते इस मुल्क को खोखला करके रखा। उसकी वजह ये है, आज आपका इलेक्शन कमिश्नर हो, अदलिया हो, कोई इदारा भी हो, वो इंसाफ इसलिए नहीं दे सकते कि उनको सिखाया ही नहीं गया है इंसाफ कैसे दी जाता है। वो सिफारिशों से भर्ती हुए लोग हैं, जो लोग आते हैं और सिर्फ अपना काम कराते हैं, अपने पैसा बनाते चले जाते हैं। आने से पहले भी उनसे वादे लिए जाते हैं और उनसे वादे किए जाते हैं कि आपको ये मिलेगा, आपको ये मिलेगा। आज जो नज़र आ रहा है पाकिस्तान में, इलेक्शन का दौर है, 8 फरवरी को इलेक्शन होने हैं, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से एक पार्टी यानी कि तहरीक इंसाफ को ख़त्म किया जा रहा है, मैं कोई बहुत ज़्यादा हमदर्द नहीं, लेकिन एक ज़्यादती जो है उस ज़्यादती का हमेशा जिक्र करना चाहिए। तहरीक इंसाफ के साथ इस वक्त ज़्यादती हो रही है, इमरान खान के साथ ज़्यादती हो रही है। जो उन्होंने गुनाह किए हैं वो तो खुदा ताला जाने और वो जाने, और जो उन्होंने अच्छे काम नहीं किए उसकी सजा भी भुगतेंगे। लेकिन जो बज़ाहिर ज़्यादती नज़र आ रही है, उस ज़्यादती को अदलिया का काम है कि उसको कवर करें। कल 3 जजों ने एक फैसला किया कि साइफर केस को ख़त्म किया। उन्होंने कहा ये बिल्कुल बकवास है, इसमें तो कोई चीज़ ही ऐसी नहीं थी। लेकिन उनकी जो छोटी अदालतें हैं, उनके हुक्म को उठा के परे फेंक दिया। उन्होंने आज भी उसकी पूरी कार्रवाई की और उसके ऊपर तेज़ी से कार्रवाई करनी शुरू की कि दूसरी तरफ के वकीलों के आने से पहले उन्होंने केसों को भी निपटाना शुरू कर दिया। हालात जो से हैं पाकिस्तान के ऐसे जा रहे हैं कि एक अंधेरे की तरफ जा रहे हैं। एक अक्सरियत को अकलियत बनाने की कोशिश की जा रही है, और अकलियत जिनके पास कुछ भी नहीं है, ना तो कभी प्रोग्राम इनके पास है, वो तो पैसे के ऊपर खेलते हैं, पैसा कमाते हैं, चीज़ें बाइंग करते हैं, मोटरवे बना ली, ये बना ली है जिसमें पैसा बनता है, पैसा बनाने वाले काम करते हैं। उनके पास कोई ये आइडिया नहीं है कि इस खित्ते से हमने कैसे निकालना है, पैसा निकालना है। येलो कैप स्कीम बना ली, बाहर से गाड़ियाँ मंगा ली, बैंकों का पैसा उठा के डालना, ये तमाम जो चीज़ें हैं, ये जो चीज़ें हैं, जो ये वो लोग करते हैं जिनको आता कुछ नहीं है। आज जो हालात जा रहे हैं, आज जो हालात जा रहे हैं वो उस तरफ जा रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ दिवालिया निकलने वाली बात। हमारी नज़र जो से है कई बिलियन डॉलर के ऊपर है कि हम ये काम कर लेंगे तो IMF हमें ये अपने पैसे दे देंगे। हमारा ये कोई नज़रिया नहीं है कि हम अपने पैसे मुल्क से कैसे पैसा निकाल लें, अपने ओवरसीज़ को कैसे इस्तेमाल करें बुरे हालात में, वो कोई नहीं। ओवरसीज़ इनके ख्याल में उनके जितने भी लोग हैं वो PTI को सपोर्ट करते हैं, मेजॉरिटी जो सी है
باہر جو سی اگر 1 کروڑ لوگ رہتے ہیں تو 1 کروڑ لوگ تو نہیں، چلو 80 لاکھ لوگ جو ان سے ہیں وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ ان کے لیے پریشانی ہے کہ ان کو کس طرح راضی کرے. ان کے ووٹس ختم کیے انہوں نے. جو بھی یہ الٹے کام کر سکتے تھے ان لوگوں نے کیے اور وہ کرتے چلے جا رہے ہیں. آج مجھے صرف ایک بات پہ حیرانگی ہوتی ہے. نواز شریف تو بڑا وزادار فیملی کو کہتے ہیں جی ہم لوگ بڑے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں. ہمارے بڑے شریف صاحب نے بھی ابھی آتے ڈالی اور ہم بڑے ہمدرد قسم کے لوگ ہیں، لوگوں سے کا خیال کرنے والے ہیں. ان کو اس بات کی شرم نہیں آتی ہے. آج آپ کو آن گراؤنڈ نظر آتا ہے کہ نہ تو آپ کے ساتھ ووٹر ہے، نہ آپ کے ساتھ لوگ کارکن ہیں، اور آپ کی کوشش یہ ہے کہ میں اکیلا گراؤنڈ میں اکیلا کھیلوں اور نہ کوئی دوسرے پاس نہ بلہ ہو. میں بالنگ میں کراؤں تاکہ دوسرے کے پاس بلہ ہی نہ ہو، اپنی لاتوں سے روکے جس طرح بھی کرے، منہ پہ کھائے اور میں میچ جو سے میں جیت جاؤں. یہ حالات ان کے ہو رہے ہیں. لیکن میں نواز شریف صاحب آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ آپ کی غلط فہمی ہے. وہ لوگ بغیر بلے کے بھی آپ کو اتنا پیٹیں گے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. عوام جو سی وہ بیدار ہو چکی ہے اور عمران خان کو بیوقوف آدمی نہیں ہے. جیسے کہ آپ ہیں نا، جیسے آپ نے کارنامے انجام دیے کافی سارے، مجھے کیوں نکالا اور یہ روتے رہے. عمران خان نے جو بھی کرنا ہے الیکشن کے دن آپ دیکھیے گا کہ حالات بہت زیادہ تبدیل ہو چکے ہیں. ابھی تو الیکشن میں 1.5 مہینہ پڑا ہے. 1.5 مہینے میں آپ دیکھیں گے اتنا کہ تبدیلی آ جائے گی کہ جو لوگ آپ کو لے کے آئے ہیں نا، بعد میں آپ کہیں گے کہ مجھے کیوں بلایا، میں تو آ کے ذلیل و خوار ہو گیا. اور ہو بھی رہے ہیں آپ نے ہمیشہ کے لیے اپنی سیاست ختم کر لی ہے. یہ 16 مہینے کی جو آپ نے حکومت کی ہے اس میں آپ کی سیاست دفن ہوگی. جو رہی صحیح کثر تھی وہ ختم ہو گئی ہے اور حالات اتنے آپ کے خلاف چلے گئے ہیں. آپ باہر نہیں نکل سکتے سڑک پہ، آپ بازار میں نہیں جا سکتے، آپ پریس کانفرنس نہیں کر سکتے. یہ حالات آپ نے اپنے لیے خود پیدا کیے ہیں، آپ کی بیٹی نے پیدا کیے ہیں، آپ کے وہ کوڑ مغز دماغ نے پیدا کیے ہیں، آپ کی جو ساتھیوں نے آپ کو غلط مشورے دیے، آپ کی سیاست برباد کر دی. لے کر آج آپ کی سیاست برباد ہو چکی ہے اور آپ نے عمران خان کو جیل میں ڈال کے آپ بڑے خوش ہیں. وہ جیل میں چلا گیا. آپ کی یہ خواہش تھی نا کہ عمران خان جیل چلا جائے، وہ چلا گیا. جیل میں جانے کے اس کی ضربیں لگ گئی ہیں اس کی مقبولیت میں. آپ اس کو بیٹ ہی نہیں کر سکتے. وہ آپ تو جیل میں رہ نہیں سکتے. وہ تو جیل میں بھی خوشی خوشی رہ رہا ہے، اس کو کوئی پرابلم نہیں ہے کیونکہ اس کو محنت کی عادت ہے. وہ جیل میں بھی محنت کر رہا ہے، وہی ایکسرسائز کر رہا ہے. اس نے پسینے نکالنے ہیں. وہ پہلے ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کے پسینے نکالتا تھا، وہ جیل میں بیٹھ کے تو اس کے آٹومیٹکلی پسینے نکل آتے ہیں. تو یہ حالات جو سے ہیں پاکستان کے ہو رہے ہیں. لیکن اگر آپ نے دھونس دھاندلی اور ضد میں آ کے حکومت لینے کی کوشش کی، جس طرح سے آپ نے نظر آ رہا ہے کہ آپ کو وزیر اعظم چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنا کے لایا گیا ہے، تو حالات بہت خراب ہو گئے. یہ الیکشن تو آپ ہو سکتا ہے جیت جائیں کسی نہ کسی طریقے سے، لیکن چند ہی دنوں کے بعد دوبارہ الیکشن ہوں گے اور اس کے اندر جو آپ کی ناکامی ہے، ناکامی تو یہی ہے کہ آپ الیکشن جیت جائیں گے، یہ بھی آپ کی ناکامی ہے. تو اس ناکامی سے بچنے کے لیے آج بھی آپ واپس آ جائیں، فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دیں. جتنے بھی آپ کو سیٹیں ملیں اس پہ خدا کا شکر ادا کریں. مجھے نہیں لگتا کہ آپ قومی اسمبلی کی چند سیٹوں کے علاوہ کوئی زیادہ لے لیں. یہ صوبائی اسمبلی کی حالات جو سے ہیں آپ کے خلاف چل پڑے ہیں، ہوا آپ کے خلاف چل پڑی ہے. آپ کو کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے ان الیکشن میں. ہاں تھیلے بدل جائیں گے، سب کچھ ہو جائے گا جس طرح سے ہو رہا ہے. آپ پیپر جمع نہیں ہونے دے رہے، نامینیشن پیپر نہیں کوئی جمع کرا سکتا. حالات ان کو اٹھا لیتے ہیں. آپ نے بلے کا نشان چھین لیا، پابندیاں لگا دی، وکیلوں تک کو آپ نے اٹھا لیا. تو اب یہ جو حالات جس طرف جا رہے ہیں نا، جن سے آپ نے ٹکر لی ہے وہ بھی مڑنے والے نہیں ہیں. وہ آپ سے زیادہ ضدی ہیں. اس ضد کے اندر جو ملک کا نقصان ہوگا اس کا تصور ہی نہیں کوئی کر سکتا. اللہ نہ کرے کہ یہ نقصان ویسا ہو جیسا کہ 1971 میں ہوا تھا. ملک دو دخت ہو گیا تھا. اور یہ آپ اگر کوئی خرابی ہوئی تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے اور آپ کے حواری ہوں گے. ناظرین اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.